अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। आज अडयाला जेल में इमरान खान से वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर की इंतहाई अहम मुलाकात हुई है। ये मुलाकात इंतहाई अहम इस एतबार से है कि इस मुलाकात से पहले भी एक अहम मुलाकात हुई। अली अमीन गंडापुर एक अहम अस्करी शख्सियत के साथ मिलकर आए और उसके बाद एक अहम पैगाम लेकर इमरान खान के पास पहुंचे। अब वो पैगाम क्या था, इमरान खान साहब की जानिब से इस पे कैसे रिस्पॉन्ड किया गया, इस सारे मामले की तफसीलात आज के इस व्लॉग का हिस्सा बनाएंगे। और साथ ही खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सूबाई मुशीर हैं मिशाल यूसुफजई, उनकी जो पोस्ट है या पोर्टफोलियो है वो कैसे खतरे में पड़ गया है, ये मामला भी इसी मुलाकात से जुड़ा हुआ है। और शेर अफजल मरवत बतौर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी चेयरमैन तैनात हो सकेंगे या नहीं होंगे, इस पर इमरान खान ने ग्रीन सिग्नल दिया या नहीं दिया, ये मामला भी इसी मुलाकात से मुताल्लिक है। तो इस मुलाकात को जानना, इसके कंटेंट्स जानना, मुलाकात में क्या बात हुई और इमरान खान की जानिब से क्या गो हेड दिया गया है, ये सारी डिटेल्स आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि आज ही इमरान खान साहब के लॉयर जो सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल को कलअदम करार देने के खिलाफ जो इंट्रा कोर्ट अपीलें हैं उसमें अपीयर हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 6 रुकनी बेंच के सामने, उन्होंने जब मीडिया से बात की तो मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि कर्नल साहब हैं जिन्होंने ये सारा ट्रायल किया है और कर्नल वो है जो वजारत दिफा को रिपोर्ट करते हैं। उन्होंने कर्नल साहब यानी एक अस्करी शख्सियत के ऊपर इल्जाम लगाया कि ट्रायल उन्होंने कंडक्ट किया, उन्होंने अदालती इख्तियारात यानी जो जुडिशल पावर्स हैं वो भी अपने कंट्रोल में रख ली एक ऐसे साहब ने जो वजारत दिफा को रिपोर्ट कर रहे हैं यानी हुकूमत वक्त को रिपोर्ट कर रहे हैं। और उन्होंने कहा कि ये लोग जो हमारे पकड़े हुए हैं जिनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल जारी है, ये कोई तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोग नहीं हैं, ये पाकिस्तानी हैं, ये पाकिस्तानी नेशनल हैं। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा को चाहिए कि वो खुद उस बेंच का हिस्सा बने जो लार्जर बेंच हो या फुल कोर्ट हो। अब बॉल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कोर्ट में चली गई है, प्रेशर सुपीरियर जुडिशरी के ऊपर है। सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल का जहां तक मामला है तो ये वो मैटर है जिससे हर जज अपना दामन छुड़ाना चाहता है, वो इस मामले में पड़ना नहीं चाहता क्योंकि इसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट है। एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया जाए। अब जजेस के ऊपर प्रेशर भी है और जज खासतौर पर जस्टिस काजी फायज ईसा इस हवाले से एक जजमेंट पहले दे चुके हैं कि सिविलियंस को मिलिट्री कोर्ट में ट्राई नहीं किया जा सकता। तो जस्टिस काजी फायज ईसा भी इससे अपना दामन छुड़ाते हुए या सरफे नजर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब देखना यह है कि क्या जस्टिस काजी फायज ईसा खुद को इस मामले से अलग रख पाएंगे, क्योंकि अगर फुल कोर्ट बनता है तो जाहिर है फुल कोर्ट में जस्टिस काजी फायज ईसा को भी फुल स्ट्रेंथ होगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, उसको बैठना पड़ेगा। और अगर कोई 9 रुकनी लार्जर बेंच बनता है तो अब भी ये दरखास्त की जा रही है जस्टिस काजी फायज ईसा की कि बतौर सरबराह आपको उस बेंच का हिस्सा होना चाहिए। तो जस्टिस काजी फायज ईसा के लिए जो आने वाला हफ्ता है वो जरा मुश्किल, जरा यूं कहिए कि ट्रबलसम हो सकता है, क्योंकि 6 जजेस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं उनका मामला भी पेंडिंग है और 29 अप्रैल को उस पर भी समाअत होने जा रही है और उस पर भी फुल कोर्ट बनाने के लिए दबाव डाला जा रहा है। अब ये मामला तो है जुडिशल डोमेन के अंदर। जो दूसरा इंपॉर्टेंट मैटर है उसका ताल्लुक उन मुलाकातों के साथ है जो आज इमरान खान साहब से हुई है। अब इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए 2 रोज मुतय्यन है, एक मंगल का रोज, मंगल के रोज उनके अहले खाना या फैमिली के लोग मिलते हैं और जुमेरात के रोज, आज के रोज सियासी लोग या वकला मुलाकात के लिए इमरान खान साहब के पास पहुंचते हैं। तो आज एक सियासी शख्सियत वजीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर मुलाकात के लिए पहुंचे और इमरान खान साहब का एम्फेसिस भी खास तौर पे केपी के लोगों पर है। केपी की कैबिनेट के लोग गुज़श्ता मुलाकात में भी इमरान खान साहब से मिल के आए थे और आज खुद चीफ मिनिस्टर केपी के अली अमीन गंडापुर साहब पहुंचे। इससे पहले जब अली अमीन गंडापुर की मुलाकात इमरान खान से अडयाला जेल के कमेटी रूम में हुई थी तो उस मुलाकात से पहले अली अमीन गंडापुर कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल हसन अजहर हयात से मिलकर आए थे और पूरी की पूरी काबीना ही आपको याद होगा कि माह रमज़ान में कोर कमांडर पेशावर के घर गई थी और वहाँ पर ऐसी खबर थी कि कोर कमांडर पेशावर से इस्तदा की गई है कि इस मामले को जो है उसमें कुब्रिज का रोल प्ले करें या बाब इख्तियार तक या इस्टेब्लिशमेंट के करता धरदाओं तक को पैगाम पहुँचाए। फिर वहाँ से को पैगाम मिला, उस पैगाम को लेके अली अमीन गंडापुर साहब अडयाला जेल पहुँचे और लाइकली उसके बाद ही इमरान खान साहब ने गाड़ी 5वें गेयर में डाल दी, बराह रास्त जनरल आसिम मुनीर का नाम लेके तनकीद करना शुरू कर दी, इस्टेब्लिशमेंट को हेड ऑन लिया और तनकीद जो है वो करते ही चले गए, यानी दबाव जितना बढ़ा सकते थे वो बढ़ाया गया। अब हालिया दिनों में बुशरा बीबी की नासाज़ियत तबीयत को लेकर भी इमरान खान साहब बराह रास्त जनरल आसिम मुनीर को तनकीद का निशाना बना रहे हैं।
ان کی اسٹریٹجی. کل بھی انہوں نے یہ کہا کہ بات چیت کا وقت گزر گیا ہے. بات چیت اگر کرنی تھی تو 8 فروری کو کی جاتی, جس وقت عوام نے اپنا بتا دیا تھا کہ ان کا رخ کس طرف ہے اور مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کو دیا تھا. اب آج بات چیت کا وقت کوئی نہیں ہے, تو 8 فروری کو بات ہو سکتی تھی, آج بات نہیں ہو سکتی. اب عمران خان صاحب نے تو ڈائیلاگ کی جگہ ڈیڈ لاک کو پریفر کیا ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب تو کھلی جنگ ہے, اب تو احتجاج ہوں گے, سڑک گرم کریں گے اور پبلک پاور ہوگی, اسٹریٹ پاور ہوگی. اب اس سارے معاملے کے اندر کہیں نہ کہیں فائر فائٹنگ کرنے کے لیے اب کچھ لوگ متحرک ہو گئے ہیں. اس میں اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگ بھی ہیں اور اس میں پولیٹیکل پلیئرز بھی ہیں, اور سب سے امپورٹنٹ چیز کے پی کا فرنٹ ہے. خیبر پختونخوا کے اندر آج سے ٹھیک 2 روز پہلے ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا. انٹیگریٹڈ سیکیورٹی آرکیٹیکچر کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس کے پی کے اندر ہوا, اور اس ایپیکس کمیٹی اجلاس کے اندر علی امین گنڈا پور صاحب اور کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل حسن اظہر حیات صاحب بھی موجود تھے. اور اس یعنی جب پہلے گنڈا پور صاحب عمران خان صاحب سے مل کے آئے تھے تو اس وقت بھی کور کمانڈر پشاور سے ملاقات ہوئی تھی, اور آج جب وہ مل کے آئے ہیں تو آج بھی کور کمانڈر پشاور سے ان کی ملاقات 2 روز پہلے ہو گئی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا وہ برج کا رول پلے کرنے کے لیے تیار ہیں, یا کوئی پیغام انہوں نے جو اسٹیبلشمنٹ کے کرتا دھرتا ہے, کوئی چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر تک کوئی پیغام پہنچایا ہے, کیا کوئی مثبت پیغام ہے, کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے, بات چیت ہو سکتی ہے. یہ بات بڑی معنی خیز ہے کہ کور کمانڈر پشاور کے پاس 1 ہفتہ باقی ہے. اگلے ہفتے کور کمانڈر پشاور ریٹائر ہونے جا رہے ہیں, یعنی نیا کور کمانڈر بھی آنا ہے. اس سے پہلے جو کے پی کے اندر جو سیکیورٹی والا معاملہ ہے وہ بھی اتنا اہم ہے کہ یہ جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا, کہا یہ گیا کہ اگلا جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوگا وہ مرکزی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی کے پی میں بلایا جائے گا. تو بغیر خیبر پختونخوا کی سیاسی حکومت کے یا چیف ایگزیکٹو کے معاملات تو سیکیورٹی فرنٹ پہ بھی نہیں چل سکتے. اور اب جو ایرانی صدر پاکستان پہنچے, اس میں بھی جو بنیادی طور پر ایران اور پاکستان کی کوآپریشن ہے وہ بھی سیکیورٹی لیول پہ ہے, اور اس میں امریکہ بھی آن بورڈ ہے. اگر کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ امریکہ کو ہم نے آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں یا اس کو اعتماد میں لیے بغیر ایرانی صدر کا دورہ ہو گیا ہے اور وہ پھر واپس چلے گئے, تو ایسی بات نہیں ہے. اس سارے معاملے کے اوپر خیبر پختونخوا کی حکومت بھی آن بورڈ ہے, علی امین گنڈا پور بھی آن بورڈ ہیں, اور جو عمران خان صاحب کو انکلوڈ کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, سٹانس کے اندر لچک لانے کی بات ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کہیں پر بات چیت ہو ہی نہیں رہی یا بات چیت کا دروازہ بند ہو گیا ہے. اس وقت جب گنڈا پور صاحب پیغام لے کر گئے تھے تو بات چیت کا نتیجہ تھا, آج جب گئے تو آج بھی بات چیت کا نتیجہ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ پیغام جو عمران خان صاحب تک پہنچایا گیا ہے, کیا عمران خان اپنے سٹانس کے اندر کو فلیکسیبلٹی لے کر آتے ہیں, کیا کوئی لچک لے کے آتے ہیں. یہ پتہ چلے گا کہ عمران خان کا اگلا سٹیٹمنٹ کیا ہوگا. جب 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی, صحافیوں سے گفتگو ہوگی, تو کیا عمران خان صاحب نے وہ گاڑی جو 5ویں گیئر میں ڈالی ہوئی ہے دوبارہ جنرل عاصم منیر کا نام لیں گے, دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کو اسی طرح سے للکاریں گے جیسے ریسنٹلی انہوں نے للکارا ہے. اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ برف کس حد تک پگھلی ہے. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ مشال یوسفزئی جو کے پی میں کر رہی ہیں, اس حوالے سے بہت ساری شکایات علی امین گنڈا پور صاحب کو موصول ہوئیں, اور کبھی امکانات ہے کہ وہ شکایات بھی عمران خان صاحب تک پہنچا دی گئی ہوں گی, کیونکہ مشال یوسفزئی کو اگر سپورٹ حاصل ہے تو بشرا بی بی کی سپورٹ حاصل ہے اور عمران خان کی سپورٹ حاصل ہے, تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جو پورٹ فولیو ہے مشال یوسفزئی کا وہ بھی خطرے میں پڑ جائے. اور تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی ہے, اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی سربراہی کے حوالے سے ایک کنفیوژن موجود تھی کہ بیرسٹر گوہر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو لیڈ کریں گے. عمران خان نے کہا ہے کہ بیرسٹر گوہر ہوں گے, لیکن آج حامد رضا صاحب کا جو سنی اتحاد کونسل کے اصل میں چیئرمین ہے, سربراہ ہیں, ان کا نام سامنے آ گیا ہے کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے عمران خان صاحب نے حامد رضا صاحب کو اپوائنٹ کر دیا ہے. تو یقیناً آج رات تک یہ کلیئرٹی آ جائے گی علی امین گنڈا پور کی وساطت سے کہ عمران خان صاحب کا اصل میسج کیا ہے. کیا حامد رضا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہوں گے یا بیرسٹر گوہر ہوں گے؟ اس حوالے سے جو انر سرکل ہے پاکستان تحریک انصاف کا, وہ یہ بتا رہا ہے کہ شیر افضل مروت کا پتہ کٹ گیا ہے یا اس کے لیے نو لفٹ کا بورڈ لگا ہوا ہے, اور آنے والے دنوں میں مزید آئسولیشن یا کارنرڈ کیا جائے گا, اور حامد رضا صاحب کا جو کرا ہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کے لیے نکل آیا ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.